बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं आज़ाद पाकिस्तान रिपोर्टर्स यूट्यूब चैनल और मैं हूं बिलाल नदीम। व्यूअर्स, आपको गुज़िश्ता वीलॉग में हमने पंजाब में एडमिनिस्ट्रेटिव क्राइसिस के हवाले से कहा था और ये काफ़ी हद तक नज़र दिखाई दे रहा था कि पंजाब में एडमिनिस्ट्रेटिव क्राइसिस जो है उसका ऊंट किसी हद तक बैठता नज़र आ रहा था। परवेज़ इलाही और वज़ीर आला परवेज़ इलाही और चीफ सेक्रेटरी पंजाब के दरमियान जो बर्फ़ थी वो पिघलाई गई और दोनों के मामलात को तय किया गया, जिसके बाद चीफ सेक्रेटरी पंजाब की जानिब से काम जारी रखने का कह दिया गया। इस हम में अहम किरदार अदा किया साबिक वफाकी वज़ीर तालीम शफकत महमूद ने, जिन्होंने दोनों के दरमियान मामलात को तय किया और चीफ सेक्रेटरी पंजाब को काम जारी रखने का कहा गया। जिसके बाद हमने देखा कि चीफ सेक्रेटरी पंजाब ने मीटिंग्स के अंदर हिस्सा लेना शुरू किया और अपने काम को जारी रखा। अच्छा, यहाँ पे एक अहम डेवलपमेंट आई गुज़िश्ता रात। शहबाज गिल के मामले पर पंजाब की ब्यूरोक्रेसी के ऊपर बहुत प्रेशर दिखाई दिया। ये हमने रिपोर्ट भी किया। हमाद अजहर, फवाद चौधरी ने एडिशनल चीफ सेक्रेटरी होम, जिनके पास एडिशनल चीफ सेक्रेटरी पंजाब का भी एडिशनल चार्ज है, आईजी प्रिजन्स के ऊपर दबाव डाला गया कि शहबाज गिल को अडियाला जेल से वफाकी पुलिस के हवाले ना किया जाए और शहबाज गिल को डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हॉस्पिटल रावलपिंडी किसी तरह मुंतकिल कर दिया जाए। हमारे ज़राए ने हमें ये बताया कि एडिशनल चीफ सेक्रेटरी पंजाब की जानिब से ये कहा गया कि ये वफाक के मुलजिम है, क्योंकि मैं आपको बताऊँ तो इस्लामाबाद पुलिस के पास अपनी जेल नहीं है। इस्लामाबाद पुलिस अपना मुलजिम, अपना कैदी अडियाला जेल हुकाम के हवाले करती है। अच्छा, उसके बाद उन्होंने कहा गया कि जी ये गैर कानूनी काम है, ये हम नहीं कर सकते। मैं अच्छा अब आपको बताऊँ तो ब्यूरोक्रेसी का ये मामला ये है। ब्यूरोक्रेसी में मेरे बड़े अच्छे दोस्त हैं, मेरे बड़े दोस्त हैं ब्यूरोक्रेसी के अंदर। ब्यूरोक्रेसी ने जो आपका काम करना है वो उन्होंने करना है, जो उन्होंने आपका काम नहीं करना वो उन्होंने फिर आए बाएं शह ऐसी टोपी देनी है कि फिर आप अंदाज़ा आप ढूंढते रह जाते कि हम अपना काम किस तरह कराएं। अच्छा, एडिशनल चीफ सेक्रेटरी दाखिला उस मीटिंग के अंदर मौजूद थे, आईजी पंजाब उसके अंदर मौजूद थे, आईजी प्रिजन्स उस मीटिंग के अंदर आए। अच्छा, आईजी प्रिजन्स के ऊपर भी दबाव डाला गया। आईजी प्रिजन्स ने भी कोई एज सच इनको अच्छा रिस्पॉन्स नहीं दिया, जिसके बाद हमने देखा कि गुज़िश्ता रात अडियाला जेल के सुपरिटेंडेंट को तब्दील कर दिया गया और वहाँ पे एक नए सुपरिटेंडेंट को तैनात कर दिया गया। अच्छा, इस सब के बाद मामला ये हुआ कि इमरान खान का पैगाम लेकर फवाद चौधरी और हमाद अजहर ने इन अफसरान के ऊपर शदीद दबाव डाला और शदीद किस्म की वहाँ पे जो मेरे वहाँ पे ज़राए मौजूद थे उनकी जानिब से बताया कि दबाव डाला गया और अफसरान को प्रेशराइज़ किया गया और अपनी मर्ज़ी का फ़ैसला कराने की कोशिश की गई। इस समय जब वो कामयाब ना हुए, आखिरी दम तक आईजी प्रिजन्स और आईजी पंजाब ये कोशिश करते रहे कि शहबाज गिल को किसी तरह इस्लामाबाद पुलिस की तहवील से बचाया जाए और पिंडी पुलिस अपनी तहवील में लेकर पिंडी के किसी हॉस्पिटल में उनको मुंतकिल कर दे। अच्छा, हुआ ये बड़ी ड्रामाई कैफियत देखने में आई हमें। अडियाला जेल के बाहर वफाक और सूबा आमने सामने दिखाई दिया। ये मैं आपको बात क्लियर बता रहा हूँ, वफाक और सूबा, ये शायद पाकिस्तान की हिस्ट्री में पहली दफ़ा हुआ होगा कि वफाक और सूबा आमने सामने दिखाई दिया। अच्छा, हुआ ये कि अडियाला जेल क्योंकि रावलपिंडी की डोमेन है, वहाँ पे अंदर जेल पुलिस, दरवाजे पे रावलपिंडी पुलिस और गेट के बाहर इस्लामाबाद पुलिस अपने मुलजम को लेने के लिए खड़ी थी। जब देखा उन्होंने इस्लामाबाद पुलिस वहाँ पे आ गई है, अफसरान को दबाव डाला गया। अफसर का फिर यही होता है ना, अफसर दबाव में आ जाता है और फिर उसको ये काम करना पड़ जाता है, नहीं तो पोस्टिंग करा लेता अपनी कहीं ना कहीं। अच्छा, वहाँ पे इस्लामाबाद पुलिस को सख्त मजम्मत का सामना था। दोनों फोर्सेस हमारे मुल्क की फोर्सेस, एक वफाकी फोर्स और एक पंजाब पुलिस, सुबहान अल्लाह, दोनों आमने सामने दिखाई दिए। अच्छा, मैं आपको बताऊँ तो एसएसपी रैंक के ऑफिसर इस्लामाबाद पुलिस के वहाँ पे मौजूद थे शहबाज गिल को लेने के लिए, जिनके साथ 3 डीएसपीज और 6 गालबन एसएचओज और भारी नफरी इस्लामाबाद पुलिस की वहाँ पे मौजूद थी, जिनको मजम्मत का सामना था रावलपिंडी पुलिस की जानिब से। रावलपिंडी पुलिस की डिवीजन की सारी पुलिस नफरी वहाँ पे तैनात कर दी गई ताकि इस्लामाबाद पुलिस शहबाज गिल को वहाँ से ले ना जाए। वहाँ पे इस्लामाबाद पुलिस को मजम्मत का सामना रहा। सीपीओ रावलपिंडी भी मौके पे पहुँचे, जिसके बाद वफाकी वज़ीर दाखिला ने मामले में इंटरवीन किया और फ़ौरन इस्लामाबाद पुलिस की मदद के लिए रेंजर्स को और एफसी को तैनात किया, जिसके बाद रावलपिंडी पुलिस साइड पे हुई और शहबाज गिल को लेकर,
کیونکہ اسلام آباد پولیس عدالتی حکم پر امپلیمنٹ کرانے آئی تھی، وہاں سے لے کر پمس ہاسپٹل پہنچی. اچھا یہ معاملہ یہاں پہ ختم نہیں ہوا. یہ معاملہ جب دیکھا چیف سیکرٹری پنجاب، کیونکہ پہلے ہی سیاسی دباؤ کی وجہ سے ٹرانسفر پوسٹنگ نہیں کر رہے تھے، سیاسی دباؤ تھا ان پر، تو انہوں نے اسی وجہ سے کام جاری کرنے سے انکار کیا تھا. جب یہ معاملہ چیف سیکرٹری پنجاب کے پاس پہنچا تو ظاہری بات ہے ان کی ٹیم کے بندے ایڈیشنل چیف سیکرٹری پنجاب داخلہ، انہوں نے یہ معاملہ دیکھ کر پھر شدید ناراضگی کا اظہار کیا، اور وہ ان کا بنتا بھی ہے. افسر کے اوپر سیاسی دباؤ ڈالا جا رہا تھا غیر قانونی کام کرنے کے لیے. افسر نے غیر قانونی کام نہیں کیا. افسر جس حد تک جا سکتا تھا سیاسی دباؤ میں آ کے وہ گیا، لیکن کیونکہ وفاقی پولیس تھی، وفاق ہمارا فیڈرل ہے، تو وہاں سے وہ پولیس کو وہاں سے لے کر جانا پڑا. اچھا اس سب معاملے کے بعد چیف سیکرٹری پنجاب نے شدید ناراضگی کا اظہار کیا. چیف سیکرٹری پنجاب پہلے ہی ناراض تھے، اوپر سے یہ معاملہ پڑ گیا، تو انہوں نے کہا کہ بھائی میں بوریا بسترا باندھ لے آتے تو میں ان چلا، میں ادھر کام نہیں کرنا جی. پھر اس کے بعد آپ جب نے دیکھا کہ وزیر اعلیٰ آفس کی جانب سے 3 نام وفاق کو بھیجے گئے ہیں، جس کے اندر گریڈ 22 کے بابر حیات تارڑ پاکستان ایڈمنسٹریٹو سروس کے سینئر آفیسر ہے. اس کے علاوہ احمد نواز سخیرہ، یہ بھی گریڈ 22 کے پاکستان ایڈمنسٹریٹو سروس کے سینئر آفیسر ہے. اور تیسرا نام عبداللہ خان سنبل جو کہ گریڈ 21 کے پاکستان ایڈمنسٹریٹو سروس کے آفیسر ہے. اب یہ تینوں نام وفاق کو بھیج دیے گئے ہیں. اب یہ فیصلہ وفاق کرے گا کہ کس کو یہاں پہ چیف سیکرٹری اپوائنٹ کرنا ہے، کیونکہ سمری وزیر اعلیٰ آفس نے بھیج دی، جو کہ وزیر اعلیٰ آفس کا اختیار ہے. 3 نام انہوں نے اپنی مرضی کے بھیج دیے. اب یہ وفاق کی مرضی ہے کہ وہ ان تینوں آفیسر کو لگاتا ہے یا پنجاب حکومت کو کہتا ہے کہ اور مزید نام بھیجے. اچھا اب آپ کو یہاں پہ ایک اہم بات بتاؤں، یہ سارا سیاسی دباؤ جو افسران کے اوپر آ رہا ہے پنجاب کے بالخصوص، یہ ہمارے لیے اچھا نہیں ہے. ایز اے پولیٹیکل اسٹوڈنٹ، ایز اے جرنلسٹ میں اس کو دیکھوں تو یہ ہمارے لیے اچھا نہیں ہے. یہ ہماری آنے والی نسل، یہ ہسٹری میں پہلے ہم نے دیکھا کہ 1 سال میں کیا کچھ ہمارے ملک کے اندر ہوا، ڈرامائی تبدیلیاں ہوئی. جو وزیر اعلیٰ پنجاب کی کرسی تھی وہ کبھی ادھر جاتی تھی، کبھی ادھر جاتی تھی، کبھی ادھر کبھی ادھر، اور جو بھی یہ ڈرامہ ہوا یہ ہماری ہسٹری میں کبھی نہیں ہوا. یہ زندگی میں پہلی دفعہ پاکستان کے اندر یہ کام ہوا. ٹھیک ہے، اب افسران کے اوپر دباؤ ہے، اور بہت سے افسر ایسے ہیں جو پنجاب میں پوسٹنگ نہیں لینا چاہتے. آئی جی پنجاب نے پورا ساتھ دیا. آئی جی پنجاب نے وہاں پہ پولیس کی نفری لگائی، سی پی او کو کہا، تمام ایس ایچ اوز بھیجے اور کہا کہ یہ وفاق کے پاس نہ جائے. لیکن ریلیکٹنٹ ہمیں یہاں پہ سول ایڈمنسٹریشن دکھائی دی، ہوم ڈپارٹمنٹ، محکمہ داخلہ پنجاب دکھائی دیا. پریزنس کے ہمیں جو محکمہ پریزنس ہے اس کے بندے، وہ بھی ہوم ڈپارٹمنٹ کے انڈر آتے ہیں، وہ بھی ہمیں تھوڑے سے گھبرائے دکھائی دیے، کیونکہ وہ سامنے وفاق تھا اور یہ پنجاب. تو اب آنے والے وقت میں دیکھتے ہیں کہ چیف سیکرٹری پنجاب کیونکہ شفقت محمود صاحب کے بڑے قریبی دوست ہیں، شفقت محمود صاحب نے ہی پہلے بیٹھ کے یہ معاملہ حل کرایا. شفقت محمود صاحب ایک انتہائی ڈیسنٹ آدمی ہیں اور بہت اچھا، مطلب جس سے بھی ان کے بارے میں پوچھو تو سب ان کے بارے میں بہت اچھی اوپینین رکھتے ہیں. انہوں نے بیوروکریسی کا معاملہ دیکھا، انہوں نے بیٹھ کے اس کو سیٹل ڈاؤن کرایا. لیکن اب ہمیں لگتا ہے کہ جن جو ہے وہ بوتل سے باہر نکل چکا ہے اور یہ اتنی جلدی قابو نہیں آنے والا. پنجاب میں تقرر و تبادلے تو سیاسی دباؤ میں ہو گئے، بہت سے ہونے باقی ہے، لیکن اب دیکھتے ہیں یہ جو چیف سیکرٹری پنجاب کا جو اونٹ ہے یہ کس کروٹ بیٹھتا ہے اور وفاق کی جانب سے کس کو تعینات کیا جاتا ہے. آیا اس پر بھی پھٹا ہوگا؟ کیونکہ ہم نے پہلے دیکھا کہ جب آئی جی سندھ کی تعیناتی کا معاملہ تھا تو وفاق اور سندھ آمنے سامنے تھے، لیکن اتنے ایکسٹریم میں آمنے سامنے نہیں تھے جتنا اب ایکسٹریم میں آمنے سامنے ہے. تو ہم اللہ پاک سے امید کرتے ہیں، دعا کرتے ہیں کہ یہ جو ہمارا وفاق اور پنجاب صوبے آمنے سامنے ہے یہ معاملہ جلد حل ہو جائے، ہمارے سیاسی جتنے حکمران ہیں سب کو عقل آ جائے اور وہ ایک میز پر بیٹھ جائے. اس وقت ہمارے ملک کی حالات نہیں ہے یہ کہ ہم اکنامک کرائسس سے گزر رہے ہیں، یہ حالات نہیں ہے کہ ہم وفاق اور صوبوں کو آمنے سامنے کر دیں. اگلے ویلاگ تک ہمارے ساتھ رہیے گا. بہت شکریہ.